फिल अर्ज़ीन बिअबिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि व अला आलिहि आलिल्लाहिल मयामीनल मअसूमीनल मुंतजबीनल हुदातिल महदीयीन व हुमातिल मुस्तज़अफ़ीन ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى لقاء يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور مشكلات الآسان سنشيزة मरीज़ों ने शफा सुनशी ज़रे बिलाख़स मरहूम ला मग़फ़िरत सुनशी ज़रे मोहम्मद नारे मोहम्मद का सलात सर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि शासिद की तमाम बुज़ुर्ग उलमाए किराम सादात इज़ाम इस्लाम माज़रत चलन चली जुड़े गई बरादर मुहतरम शाह से अमर में खिदमत मारज में की जसारत में मतंगामा लिखा जमा से ताकि बरादर मुहतरम शेख महदी मुक़द्दसी फ़ियाक़ुल्लाह पूरी की मुसीबत ये वक़्त पूरी तस्लियत से मतंगामा मुज़निय मिंदे चीज़ यहाँ सब्र बेसिफ़िका यहाँ ठोक ज़िफ़िका साहिब मुसीबत वाला सब्र उम्मीद अगर मदान सियाला फुसी को मज़रफ़िका सब्र में उम्मीद मिलाई कौआ आलम मुसाफिरत इनु आलम गुरबत इनु जो कुछ वो मुसीबत जी खतन मना स्न्यन बिन क्यों फरीद में ज़रे परेशान ये पिदा वक़्त बबीनु ईरान चंपो उलमा तलबा सादात शख्स तसल्ली मिन मना ते साहिब मुसीबत वाला मुसीबत को थ्याक पे हौसला ईरान तमाम उलमा व सादात नियाबत इनु बरादर मुहतरम ने यो अर्ज़बियत पेरे इंग्लिश लयान से नाबिस चिक बुदोई याना बाकी लवाहिकीन सुहमें दर मौलाए मुत्तक़ियान की शख्स यो मौलाए मुत्तक़ियान सब्र अशी दुनिया वमा फी हालत में थक पे मुसीबत कुल मौलाए मुत्तक़ियान सिन्नी मिगी नुत्सोक कोहमीन और रुस्बा घट फिर हिसाब को तकलीफ को नियत ज़ेरन ची मौला सब्र बेसे लिहाजा सब्र दामन अफ़रे तमाम लवाहिक़ीन बिल अख़स शेख से क्या लगा है तमाम इन्हां तमाम उलमा किराम नियाबत में भी प्यार से तो सब्र दामन अफ़रे मिस्र से सब्र को रज़ायत इलाही है दुनिया की नते नहीं बात सायत की खोला यार दुनिया को भी खैयत को चत हो लेकिन यहाँ नहीं एतकाद को नहीं कि दुनिया को बिंजल यहाँ आलम से सायत दे आलम को भी यहाँ नहीं से बेस पे सब्र अजर को दवा कर को भी कबिन अगर सब्र को खुदा ही रज़ायत करे बसना सुन से बलो दो या वक़्त को भी अहले बेदियान आला कसल मुसीब ठीक है तक तक मुसीबत जितना है अहले बेदी मुसीबत को भी तो बस किनान हल्का हुई शायद चीज़ इंतहाई खूबसूरत शेर से कसल मुसीब आले मोहम्मद ने मुखातब उन कसल उम्मत अंसत रज़ियतुकुम रज़ायान अल्लती ले खुदाई बरगज़ीदा हस्बियों यतीम मुसीबत को बिसी यती का थोन फिर तक तक दोंगों में से नयाला नतीर गल की मुसीबत का मतलब चुस्त أنست رزيتكم رزايان التي خلفت وحولت الرزايا الآتية الجلسوا في مصيبتكم هذا بجد جسد أمي مصيبتكم يتيم مصيبتكم إنتوا بيانها إلى حلقة
تمام علماء नियाबत बरादर मुहतरम ना अर्ज बैठ मतलब बोलो इन परिचितों की दीवा कर तुबिनु अल्लाह आले रसूली मुसीबत उनकी तो बस ताकि यहाँ यहाँ लगातिस नहीं पे खैर बिदज़ीद को इनसे माफ़ कुरान मजीद आयत मुबारक की तिलावत में बिशरफ हासिल सोच खुदावंद आलम इसकी आयत तुबिनु चीज़ विशी का सबब से उम्मन गला से आयत भी चुप दुनी जुमलों भी तिलावत में जे जुमलों में तरफ लगवाए भी वक़्त वाले चुप दुनी जुमलों खुदावंद आलम में कसर मुस कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत गाज़ी रूह चीज़ कायनात में जयत नारे मौत लोग पोकर चेक आप कौन से मतलब क्वेश्चन ही कबार से मतलब भी سيد الشهداء أبا عبد الله الحسين يقول سكسل خط الموت على ولد آدم مخط القلادة في جيد الفتاة بني نوع البشري كموت تحساب جوان قومي جملا زيور بجارب بحساب موت بني نوع البشري كموكل حتمي خود پیغمبر فاقل مخاطب من خدا وانت عالمی کسل وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد لأن حبيب يام بدونو لدان شوفي بيميون لما ياسي زنزيني تسيما مين في سورة أفإن مت فهم الخالدون يعني دنيا بكرة شاب خنزل آيات دي كفار مشركين قريش گمان بيركي كنان زندہ کھڑے انداز کو خداوند عالمی دے نہیں بلکہ لینے حبیب یہاں زندہ اپنی دنیا پہ یہاں لا ہمیشہ گھٹ بھی زندگی ممین فچنا یہ علاوہ یہاں صورت دنیا پہ تو پہ حق مانتے دی دنیا پہ تو پہ حقدار چی مستحق چی اگر سیوت سپنا یہاں نہ یہ اہلیت پہ اپنے پناسی جب احمد مرسل نہ رہا کون رہے گا دلی دنیا چی آیت مجید چیز کسل بمت مصر سے آئے بینو جنگی میدان حرب شور کو ہم کو مخاطب بن خداوند عالم سے کوئی حبیب کو کسل بن لے حبیب یعنی کون لوگ کچھ موزن کو چکیوں لا قل لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت او القتل لے حبیب یعنی کچھ کیوں چھوڑ چکے موزن کو چکیوں لا اگر موت شدان راہ خدا انو قتل وای پر شدان جیک سے شور بھی نہ ارگز کتی شور بھی تو اس کے نام سن بھی ويدل لا تمتعون إلا قليلا جاء مختصر مدة چیز نکھت بین اگر کدان شور میدان حربی نا کی ترسو کو بود نسان خداوند عالم سے موکل میں سے فرشتہ بھی اللہ پینا بورے کدان دار میں کن میں بین راہ فرار کی مودش انا ہرگز میں دی حقیقت کو علامہ تسلیم پروردگارا موت کو حتمی نارے نایات دنیا کا بیاس پہ کار خیر کو ليحمل الشنايلا كان الدن نارك ده ليحمل اسم بي جزاءه ما يرضى انما توفون اجوركم يوم القيامه مصر سے خداوند عالمی کا سلامت دی دنیا کو ہمیشہ کھٹ بھی دنیا چ مین اور یا عالم چ سنا کی تے خلق بسیوت دی عالم کو بھی نہ کدا سیدھے عالم کو فرے تیاری میں سے سونا رے ہمیشہ کھٹ بھی زندگی کا کنا دے عالم کو بھی شیز کسل بیس کتی بیس بی عمل کنی ازدیو دے عالم کو بھی شیزدہ بیت قیامت جالا شیزدہ بیت پروردگارا گہا عمل کو بھی یعنی سے غیر جیسا شیزدہ بھی عمل چکھائی کہ خداوند عالم اسی قرآن مجید انو جنتی وعدہ میں سید بھی عمل چکھائی کی خدمت انو عرض بھی کتان سلوات چکھا سلوات اللہم صلی علی محمد دنیا کی تنرگل بائی کو حتمی یقینی سوق فيهم ما يتبسان ده حساب وتعتقد روایت کی خدمت میں عرض میں سنت مطلب کی طرف ہوئے حضرت سلمان فارسی نے پیغمبر وصیت کی یا سلمان نام سنگ کہ اجل حتمی نمو تو نارے خداوند عالم سے قبل یہ بشیمی چینا یہاں کلام ہو چکے اسبع بن نباتہ مولا متقیان مشہور اصحاب کے صحابی جی کسل جمعت نا سلمان آخری وقت کو بنو زیر سلمان خبر لگا جاکشیک نا حجرہ سلمان الواقع وانا کسر نس یبن نباتانی طلب چکر جفل بس یا سلمان میک نسبت میک یہ حکم بچی ان کسر نس یا یبن نباتا کانی کار کھٹ چکم دے کھٹ کو بھی کانی سنا گل کل نام قبرستان لکھر چاپ پیغمبری وصیت روایت میں ناسی سلمان کوئی حکم مطابق قبرستان لکھر قبرستان لکھر سلمان اسی ندا بیس
Respan misgadzes قبل الرجال سوف يمشي كان كلها مصر سمندي شيء قبل السلام جواب دوس سلمان نقول جو گفتگو في الزلا جناب سلمان چوک بدون سوال کو بس لے خدای بندا کان خدا بندا عالمی رحمت نہ خدای فضل نہ خدای شزدے کا نعمات الہی شامل حال سوس یہ منعم بندے چینا دنے سولے چینا یا بدقسمتی کا خدای عدالت زدینوں سے عذاب الہی مبتلا کی بندے چین کو سے جواب تو یا سلمان خدا بھی شزدے کا خدای فضل نہ خدای رحمت کی وجہ سے کا نہ خدای نعمت شامل حال سوس بدنے بندے چین تسلم الصفر الموت موضوع كان موت جن يوتي بيان بسي شوف في وقت بجين يسوع يوتي بيان بسي توجه خدای رحمت شامل حال يبدأ بنده بس بيان بين يا سلمان نيركو دوغاري كاسبو توك توك آردا से गुरु موت हम पैसा ना टाटा मिशेस फिश शोक फिर वक्त तो बिनो मलकुल मौत से तहसाब फिशार चितास या फिशार बागर दी थमर रियो इकट्ठा नारे देरियो गामा रेजा की दे मौत को या नहीं जीने कसला ज़रबंगे में ना सुनते हो फलान रोड एक्सीडेंट होने का संगा एहतियात भी फलान रीलतुल मनाफियान क्यों ना रील मवान गुरु हुए जो फलान अच्छी को बोली था सना सुने मशीन में अच्छी हुए إذا جاء أجلهم لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون لحظة أجل حتمي كان في كلام ملك الموت السفر بتاعه अब इतने खबर ना आज बस मौत हातमी फतना यानी मेरा ब्याह के अमल कुछ है खुदा बंदा आलम से कुरान मजीद बयान बस चुप पर दुनिया अमल को दुनिया खुदा का ईमान कसल दुमत يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وعن أيمانهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم لين يا حبيب يلي أمتك صرف شفيعنا يلي أمتي صرف نگران زمان هو عمل کو کا شاهد زمان بلکہ قیامت جارا جنتی چپزے کو انزل بل قسم یا نہ تم بل خدا کا ایمان رسول کا ایمان کو کی بدولت یری امت جنتی کے حساب کا وقت کی کوئی دلا کو ترلا کو نور کن سنگ سنگ اور برے تفسیر کوثر علامہ شیخ مصری کا اس کا سلمت دیکھا نورهم شتن مراد کچھ انزل بنا انسانی نام ہے اعمال دلیل کو کسل نوت پیغمبر فاقو سے کسل نوس الصلاة علی وعلا آلی نور على الصلاة نانا نے آلی کتنا فیت بسالوات کو کل صلاة زنبو بکا نور چیزوں سے بنی نوع بشر اللہ صلی اللهم صل على محمد يوصف كسل نوت إن الوضوء على الوضوء نور على نور وضوء مشابه يا وضوء بآية والتجديد وضوء بآية نور على نور الكسل نوت هذا دي آية فينا نور شدنا مراد کو تفسیر کوثری نو اذا سے ملاحظہ اس نے تھوم یو علامہ محسن نجفی کو سے کسل نوت نور شدنا مراد کو نام اعمال لہذا چوک پر دوری عمل کو یا ناسی بیس نہ خدا جنت نو کوئی بھی چین سوجو خدا نہ خدا رسول کے ایمان کو مش رسی عمل صالح عمل صالح عنوان کو لیکن جامع عنوان لم ينكر هو بجاي كان بيجي كده يعمل دول لك نارجين يو عمل صالح خلوص نداس تيجي لمنو تيجي من نارك عمل صالح خلوص نداس تيجي لشوكها من نارك عمل صالح كسلمت إن والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ده سوچكون جو بدون إيمان كيسه ده بينزل عمل صالح ما لكنوسه या इंसान को या ईमान नजर अमल सारे को फैद या न्यू हमेशा जन्नत दिल मिस्र इस चीज को अमल सारे सुमिर इस चीज को तकवा इलाही कसलमत तिलकल जन्नतुल्लती नूरितु मिन इबादिना मन काना तकिया ये जन्नत को हर का सुनाकस में नहीं बाजी में बागात जो दरगाह इलाही किस्म इस कौन रोने की बागात को हर का सुनाकस मतलब बिना किस्मत को इना हर किस्म खुदा बंदा आलम की कसम दी बाकुल दरे बाकुल नई बंदों में रसूल की तकवा इख्तियार में से ना एक
आखिरी नुक्तो जी कसल में एहसान बयान यहाँ जिला दूर बयान قرآن وجيد كسلتم فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. إحسان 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 چیزی کو دیں چپ پتسان إحسان عدم مصداقه هداية هداية بكن محسنين صفحة أول مشاملين بجا خدا بند عالم سيا حساب النعمات بني نوع بشر لمن في الزلا خدا بند عالم تسل ملوس کی ناسی خان سنی من سر کاما من سر صحت من سر كذا من نرنا پیغمبر کا مبعوث پر رسالت بسن خدا بند عالم تسل لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم ويزكيهم الآخرة. لهذا هداية चुप पसंद बेहतर एहसानी तरीकों से हिदायत अब तो सियाना से एहसान बेखन कुछ हुई जरूरत है एहसान बेखन कुछ से एहसानी अर्राज निजाम से तकलीफ हासिल है एहसान दोमेन मिलने जी का जिंदगी ने दफा चिक दूरी दन से नारिक दफा क्या दे वो हजार या एहसान दो लज़े ना इखलाक करना कुर्बान सोना कुर्बान हिदायत मुश्किल है तो एहसान إحسان دور زلت جوان وی بلغینا نیزه خود نتحبا اما چوسی کلام میچوک بدول إحسان إحسان دور زلت زود نما محرم مسون فید پشتیمون پشتی نشینی جیبگی دو نورستان هستن تحبا اپو چه چوس به کلام میچوک بدول إحسان اپو چه امتی هدایت خریده کام تحبولا إحسان गिरिंग आदम ऐसी जवान फोन चिकलक पर कटी मुसीबती तस्लियत में ये ना नहीं तो उन शब्दों का कके न फोन चिकी ना ये ना लश्कर सामने तक में दुनिया दी कका गामा अब्बास का की का कुर्बान दुनिया दी फोनो गामा हुसैन फोन अब्बास का कुर्बान वक्त चीज़ें ने उस अब्बास हुसैन की खिदमत ही लुटने का सल मुझसे ने रिंचे निकालने और इजाज़त चाहिए अध्ययन चुनी निकाह चिका अब्बास नज़ास हुसैन इसी योग का सर्जुस काची में योत अब्बास यानी फौजी आलमदार नियाल चिप्से की इजाज़त मिलना इधम नवाई का तफरक अस्करी काची में योत यान खान लशानारे नि फौज को आमा परा करता कोई अब्बास इतना लचिकता खल लचिकता सना कसर जो मशस्मा दरिंजनी काचो ना असिपा सालार इन आलमदार नि फौज बोल مختصر بس عباس ميداني نشاس أما حسين البين ومرسول له حسين عباس يتحمل التنجيل بس ديك كلام سيوت زينب وحسين يضمين الدنيوت وقت جيدين وقت حسين يستحمل ضمن رام وتغيير وقتهم أب زينب يجفول بس يسبل الإنجيل ميمو يا عباس خبرتي كسر بمت يسبل الإنجيل سيمو يعني ميمون سلامت يوت أما شوسي علم ولا زلزلة وزد شايد يا وقت بدوك دبا أبو الفضل عباس أبو الفضل عباس ندابت أدركني يا أخا جسبنا الإنجاني كاجوني ويكشوس है حسين सी दस्त मुबारक जी को नाम पे कले ए दस्त मुबारक जी को उसकी पी का कले ना कसर में बताला इनका सर ज़हरी जसबना الإنجاني फोनो अब्बास ये इस्तिगासो किसी काजस की पी ना चालू حسين عباس इसके कोई कशास أبو الفضل عباس सी من ديجي أمي بإحساس بانا كسل بمولو ليش عمنا كوفاكم غني كاجول اسكتر يدغل بطي مهلت منه حسين سي سر مبارك وفامينو لنا كسل بمول كاجول نقود عباس غيري سوال كاجول دليوت عباس حسين ينزربو مزن بانا سر مبارك وكجي سليالو حسين يالنا فامينو كرت عباس يا سليوت رسبا سم تقرار بانا حسين كسل بمول كاجول نقود عباس يعني استغاثة بزيري ويكتون مقام سمسر بشاسا عباس جفل بيشيس بنا ريجاني كاجو يلي كشوس برمت أما غلطنا وقت جيتوغت نغلا بسر بيري فامينو قربا زيزي زارا زيزر زميرنا وبرك الرسول كسل جوز كاجي بيقول عباس
चांद तमन्ना चाहिए न कसलियों अब्बास जो फुल बिल लो शेस्पान ले चले काचो तमन्ना इसी तमन्ना ची को दो इन आखिरी वक्त को जो ये मुबारक हो तो बोलता है तो तमन्ना अम्मा अब्बास ज़मीन चिक पे नुज़ुल बिदायो ज़मीन चिक पे नु खून सो से का सना ये ज़ियारत मगायो अबा अब्दुल्लाह हुसैन से मुबारक अबा बका हज़रत अब्बास ज़मीन नु छाप कुछ अब्बास इमाम अली ज़ियारत बस मिस्र से जुमलो किताब अल्लाह आज़ाद मिस्र से जुमलो अब्बास जो फुल बस यस्मान लेंजरी काचो मिस्र से तमन्ना पदो इन यारी शज़्द सोनारे इमाम अली टुटस बगा अब्बास दो बगत कलदी फवज़ा खत्तहु अला खत्ती इमाम से इमाम अली टुटस बगा अब्बास अला रहमतुल्लाह अला क़ौल ज़ालिमीन सयअलमु الذين ظلموا يوم القلب ينقلبون परवरदिगारा खुदा वंदा पाक परवरदिगार मोहम्मद नारे मोहम्मद दसनज़ात या अल्लाह अबा अब्दुल्लाह हुसैन मसाइब नाम कुंबे अम ज़ैनब मुश्किलात बरी पर परवरदिगारा मैं ये कलील इबादत में दरगाह में कबूल मंजूर हो या अल्लाह खुदा वंदा तमाम मुमिनीन व मुमिनात दुनिया में नरगाह सुबहान दम में मग़फ़िरत हो या अल्लाह बिल अख़स महकुम मग़फ़ूरी गा किस्म गुनाहान कबायर सगाइर जन्ना खुदा गुज़र शिज़्ज़त हो या अल्लाह खुदा वंदा दुनिया दिखा अबुल फज़ल अब्बास नाम इमाम हुसैन नाम अमीरुल मोमिनीन नाम इमाम रज़ा नाम बाकी इमाम ज़ियारत कर किस्मत को चुसे परवरदिगारा कब्र मुसाया हस्ती में ज़ियारत कर किस्मत को चुके अल्लाह कब्र का किस्म अज़ाब चाहिए न रहा हो चुके अल्लाह कब्र को जन्नत बाग और नबास करार दो या अल्लाह खुदावंदा लवाहिकीन कुल बिल अख़स कर शेख सफर सब्र जमील सिद्ध हो चुके अल्लाह खुदावंदा मजलिसी में हाजिर भी मोमिन को निगाह किस्म को हाजिर चल रवा हो चुके अल्लाह लासुज के अताम और दुनिया के नरगल से नारे जेवार आईमीन जगह शिद्ध हो चुके अल्लाह अताम उसने इफ़हम को अताम और सेहत सलामती नदा से दूर उम्र शिद्ध हो चुके अल्लाह हज ज़्यादा तमन्ना इफ़हम को किस्मत हो चुके अल्लाह ते वबा को शुक्र का ख़त्म सो से जी अतबात आलिया ज़ियारत को तमाम मोमिन मोमिनात का किस्मत हो चुके अल्लाह कल्ब इमाम ज़मान मेरन में भी रिज़ा को राहत व इब्तिगाल सिमीला को नदन से नाफ कर गुज़र हो चुके कौमी ज़िंदगी में अल्लाह सिमीला को नदन हो चुके अल्लाह कल्ब इमाम ज़मान में कराज़ी व खुशनूद हो चुके अल्लाह इमाम ज़मान ज़ुहूर व ताजील हो चुके अल्लाह नायक इमाम अवाम अंसार को इस्तक़रार हो या अल्लाह रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम برحمتك يا ارحم الراحمين رحم الله من قرأ الفاتحة